नाज़रीन, पाकिस्तान के आइन के मुताबिक जो रियासत की तारीफ है, डेफिनेशन है, वो आपके सामने रखते हैं। और तमाम जो पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत जिस मुल्क के अंदर भी चल रहा है वहाँ पे रियासत की डेफिनेशन यही है। हमारी रियासत की डेफिनेशन क्या है? रोज़ाना आप सुनते हैं रियासत रियासत माँ की जैसी, रियासत के सामने कोई नहीं खड़ा हो सकता। रियासत है क्या? रियासत जो पाकिस्तान का आइन है उसका आर्टिकल 7 ये कहता है कि रियासत जो है उसकी तारीफ के अंदर आती है गवर्नमेंट ऑफ द डे, नाजरीन, जो मौजूदा हुकूमत है, और वो हुकूमत बनती है पार्लिमान के बतन से, पार्लिमान के पेट से, और उसमें नेशनल असम्बली है, उसके बाद प्रोविंशियल असम्बली है, उसके बाद लोकल गवर्नमेंट्स हैं। तो बेसिकली जो लोगों के मुंतखब नुमाइंदे हैं वो रियासत का एक कलीदी किरदार अदा करते हैं, वो रियासत की जो ताकत है उसको इस्तेमाल करते हैं। लिहाजा जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनका साफ सुथरे जो है शफाफ इंतखाबात के जरिए चुना होना बड़ा जरूरी है। बांग्लादेश के अंदर नाजरीन क्या हुआ? बांग्लादेश के अंदर जब इंतखाबात हुए इसी साल के शुरू में, तो इंटरनेशनली ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है उसके ऊपर जो ऑब्जर्वेशन आई वो आपके सामने रखते थे। सबसे पहले एपी की स्टोरी, बांग्लादेश डेमोक्रेसी is strained as Hasina wins a fourth term in a boycotted low turnout vote. उसके बाद एक और स्टोरी एपी की, the US UK says Bangladesh elections extending Hasina's rule were not credible. उसके बाद the diplomat Bangladesh flawed elections increases polarization, risk of violence. ये जब इलेक्शन हुआ उसके ऊपर ये कमेंट्री हो रही थी, बीबीसी की कमेंट्री। Bangladesh elections lopsided polls leaves disillusioned voters asking what is the point. इसका मकसद क्या है इस सारी एक्सरसाइज का? अल जजीरा ने भी नाज़रीन इसके ऊपर यही बही के डमी कैंडिडेट्स खड़े कर दिए गए, कोर्स वोटिंग इनसाइड बांग्लादेश इलेक्शन। ये वहां पे भी बताया कि ये सारे का सारा एक फसाद है जो क्रिएट किया गया। अब होता यह है नाज़रीन, ये कल बांग्लादेश की तारीख के अंदर ये तो बहुत बड़ा वाकया 5 अगस्त को होता है। बांग्लादेश की आवाम जो है, स्टूडेंट्स वहां पे निकलते हैं, उसके बाद आवाम साथ में खड़ी हो जाती है। हालात वाकया तो आपके सामने है। दुनिया के अंदर आज भी एक बड़ी स्टोरी चल रही है। कल वहां के जो आर्मी चीफ थे उन्होंने कहा जी हम एक इंटरिम गवर्नमेंट बनाने जा रहे हैं। आज जो तहरीक स्टूडेंट जो शुरू किए हुए हैं उनके लीडरान बाहर आए, उन्होंने कहा जी हमें इस तरह की गवर्नमेंट नहीं चाहिए, एक इंटरिम गवर्नमेंट। उनके जो डॉक्टर यूनुस हैं माइक्रो फाइनेंस की मद में जिनको नोबल अवार्ड मिला था कि उनके ज़ेरे साया एक हुकूमत बने और मामला आगे चलाएं और नए इलेक्शंस हों। अवाम, चूंकि अवाम के मुंतखब नुमाइंदे जो इलेक्शन की वजह से वहां पे पहुंचे थे जो है उसको बांग्लादेश की अवाम ने एक्सेप्ट नहीं किया। अब उसके बाद क्या होता है कि पाकिस्तान के अंदर इसके ऊपर तब से तजिए नाज़रीन जिस तरह कल से शुरू हुए, हर कोई हस्बे जायका, हस्बे ज़रूरत जो है, हस्बे अपनी वो तशनगी जो है उसको दूर करने के लिए वो उसके ऊपर तब से तजिए कर रहा है। वो देख रहे थे, हमने कुछ ट्वीट्स निकाले खासतौर पर चूंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इसके ऊपर वो जोड़ रही है बानी पीटीआई के साथ। तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा का एक पुराना ट्वीट हमें मिला, चीफ ऑर्गेनाइजर और चीफ मिनिस्टर पंजाब में, वो ये फरमा रही हैं, उन्होंने एक दिन 16 दिसंबर के मौके के ऊपर बात की कि 49 जो है बरस पहले आज ही के दिन कायदे-ए-आज़म का पाकिस्तान 2 लख्त हुआ, इसलिए कि एक डिक्टेटर ने अवाम के मैंडेट को तस्लीम करने से इनकार किया, वोट की इज्जत पामाल की। हमूद रहमान कमीशन की सिफारिशात को ठुकराते हुए आज भी वोट की इज्जत पामाल की जा रही है। अब ये नहीं होगा, कौम जा चुकी हुई है। नाज़रीन, ये हमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट जो आजकल ये रिपोर्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान की फेवरेट बनी हुई है, माजी के अंदर ये जो मरियम साहब है इसको काफी ज्यादा उन्होंने किया। उसके बाद नाज़रीन एक ख्वाजा साद रफीक साहब का ट्वीट है माजी का, वो भी आपके सामने रखते हैं। 16 दिसंबर का सबक यही है कि आइन और कानून की बालादस्ती के सामने सरे तस्लीम हम किया जाए, अपनी झूठी अनाओं की कुर्बानी दी जाए, गलतियां तस्लीम की जाएं, फैसले आइन कानून इंसाफ और जमहूरी असूल की रोशनी में किए जाएं। अब भी संभल जाएं कि वक्त अब हाथ से निकला नहीं। ये ख्वाजा साद रफीक बड़े डेमोक्रेट हैं, वो बात कर रहे हैं। सबसे जो मजेदार इसके ऊपर कमेंट आया है वो हमारे मोहतरम चौधरी साहब बारे सियालकोट के ख्वाजा आसिफ साहब का। ख्वाजा आसिफ साहब ने वो माजी में एक ट्वीट किया हुआ था कि 50 साल कबल आज 1970 के आम इंतखाबात हुए, अवामी लीग को अक्सरियत मिली लेकिन वोट को इज्जत ना मिली, नताइज तस्लीम ना हुए, एक फौजी आमर का जाती एजेंडा कौमी एजेंडे पर गालब आ गया, पाकिस्तान 2 लख्त हो गया। आज 50 साल बाद भी वोट की इज्जत के लिए जंग जारी है, वफाक को खतरात लाहक हैं, अल्लाह हमें किसी साने से महफूज रखे, आमीन। और इसी वाक़े को उन्होंने फिक्स कर दिया
جو ہے آج کل جو واقعہ ہوا ہے اس کے اوپر رکھتے ہوئے بانی پی ٹی آئی کے اوپر انہوں نے کر دیا فکس کہ بنگلہ دیشی عوام نے فیصلہ دے دیا ہے کہ غدار کون ہے اور کون تھا، بیٹی کو پناہ کہاں ملی، مجیب الرحمان کے مجسموں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ تاریخ نے اپنی ورڈکٹ دی ہے، بانی پی ٹی آئی کو کوئی بتائے کہ مقافات عمل بڑی بے رحم ہوتی ہے، یہ سارا معاملہ ہے۔ خواجہ آصف صاحب نے ایک اس کے اوپر بیان بھی فرمایا ہے، سنیے۔ میں 4 وزرائے اعظموں کو جو ہے بنگلہ دیش کے ملا ہوا ہوں، تاج الدین، مشتاق خنڈکر، نذر الاسلام اور مجیب الرحمان، 4 کو ملا ہوا ہوں۔ جب آپ ملے تھے شیخ مجیب کو، وہ غدار تھا؟ نہیں، وہ اگرتلہ کانسپریسی کیس میں نہیں سمجھتا کہ وہ غدار تھا اس وقت۔ نقوی صاحب آپ سے شروع کرتے ہیں، یہ جو پاکستان کے جو سیاستدان ہیں آل اکراس، اس کو ذرا آپ تھوڑا سا نا کھلے دل سے اس کے اوپر تبصرہ کیجیے گا، اس کو نکال دیں، پی ایم ایل این، پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی، سارا کچھ، ہر کوئی اپنا جو ہے نا واقعے کو اپنی مرضی کے مطابق کرتا ہے۔ اب عوام اتنی تیز ہو گئے ہیں، آپ کو پتا ہے سوشل میڈیا کے اوپر ہم کہتے تو رہتے ہیں یہ سوشل میڈیا بڑی خراب چیز ہے، لیکن سوشل میڈیا ہم سب کو آئینہ دکھا دیتا ہے، وہ بھیا آپ نے یہ کہا تھا ماضی کے اندر، آپ یہ کہتے رہے تھے، آپ کی رائے یہ تھی۔ ہمیں سبق کیا سیکھنا ہے، ہم نے عوام کو، نوجوانوں کو سبق کیا سکھانا ہے، کیونکہ آپ کافی اس حوالے سے آپ کا جو جس انداز سے بات کرتے ہیں کہ لوگوں کو کیا سمجھنا ہے، فیوچر لکنگ کیا ہونا چاہیے، فارورڈ لکنگ اپروچ کیا ہونی چاہیے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں اس پہ بات کرنا چاہوں گا کہ کل جب یہ بنگلہ دیش میں ہوا، اس کے بعد سے ایک مخصوص طبقہ پاکستان میں مسلسل یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ وہ اقتدار میں آنے کے لیے بڑا ڈیسپریٹ ہے اور بڑے عرصے سے کہ یہ جو کچھ ہوا یہ پاکستان میں بھی ہو جائے گا۔ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ کینیا میں کچھ ہو تو ہم یہاں بریکنگ نیوز بنانے لگتے ہیں کہ یہ پاکستان میں ہو جائے گا، سوڈان میں کچھ ہو تو ہم یہاں بریکنگ نیوز بنانے لگتے ہیں کہ یہ دیکھیں پاکستان میں ایسا کچھ ہو جائے گا، روانڈا میں کچھ ہو تو ہم بریکنگ نیوزیں بنانے لگتے ہیں کہ پاکستان میں ایسا ہو جائے گا۔ ہم بات کرتے ہیں دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کی، انتخابات کی آپ نے بات کی، نتائج کی بات کی، بنگلہ دیش کے حوالے سے بات کی، ہم دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی امریکہ کی بات کرتے ہیں۔ امریکہ میں انتخابات ہوئے، جو پچھلے انتخابات ہوئے، اس کے بعد جو پارٹی انتخابات ہاری، ٹرمپ کے جو حامی تھے، انہوں نے وہاں پہ جتنی ہنگامہ آرائی کی وہ دنیا نے دیکھا، لیکن پھر اس ہنگامہ آرائی کرنے والوں کے ساتھ وہاں پہ کیا ہوا وہ بھی دنیا نے دیکھا۔ جی چلیں، سمجھ آ گئی۔ دنیا کے سب سے بڑی جمہوریت ویسے اس وقت آبادی کے تناسب سے انڈیا ہے۔ اچھا حسن، سب سے طاقتور جمہوریت کی بات کرتے ہیں۔ جی طاقتور بھی نہیں ہے ویسے، آپ اس کی بات ہے، اینی ویز، اچھا آگے چلیں، بڑی کمزور ہے، سب سے کمزور جمہوریت کی بات کرتے ہیں۔ نہیں، ڈاکٹر یونس جو ہیں 2006 میں ان کو نوبل پرائز ملا، اور جو وہاں کی جو طلبہ ہیں ان کی طرف سے تو یہ ڈیمانڈ سامنے آئی ہے، کیونکہ یہ جو حسینہ واجد صاحبہ کا جو اقتدار سے ان کی جو رخصت ہوئی ہیں، یہ انقلاب جو بنگلہ دیش میں آیا ہے، یہ انقلاب تو انہی طلبہ کی مومنٹ کی وجہ سے ہے۔ تو بالکل اگر پاکستان کے کمپیریزن میں بات کریں تو میں تو مطلب ایم ویٹنگ فار کے پی کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ کس دن بعد نکلتے ہیں اور وہ جو ہے بنگلہ دیش کی طرز کا انقلاب لے کر آتے ہیں، کیونکہ مولانا فضل الرحمان یا اے این پی یا پیپلز پارٹی جس طریقے سے بات کر رہی ہیں کہ وہاں پر کھلی دھاندلی ہوئی ہے اور ان کا مینڈیٹ چرایا گیا ہے، تو بالکل اس بات کے حوالے سے اگر طلبہ باہر نکلتے ہیں پاکستان کے اندر کسی بھی صوبے کے اندر، چاہے پنجاب کے نکل آتے ہیں چاہے کے پی کے نکل آتے ہیں، تو بالکل اس قسم کا انقلاب آنا چاہیے، لیکن حقیقی انقلاب ہونا چاہیے، 9 مئی کی طرح انتشار نہیں ہونا چاہیے۔ اور انتشار دیکھیں نا، وہ جس طریقے سے وہ انقلاب لے کر آئے، آپ امیجن کریں کہ اگلے دن جناب پریس کانفرنسیں کر رہے ہیں، وہاں پر بنگالی کھڑے ہو رہے ہیں، گولیاں کھا رہے ہیں، اور یہ جناب اگلے دن کہتے ہیں جی کہ پریس کانفرنس اور اوکے جی السلام علیکم، یہ ان کی حالت تھی۔ نہیں، اللہ معاف کرے، ہم اس طرح کے کسی انقلاب کی نہ کوئی دال بے کیا کہتے ہیں، کیا امید کر سکتے ہیں، لوگ بڑی امید کر رہے ہیں انقلاب کے لیے، لوگ جو ہیں وہ منتظر ہیں۔ تو اصل میں تو حقیقی انقلاب جو آنا تھا وہ 2014 میں حقیقی انقلاب کا نام لیا گیا، تب کچھ نہیں ہوا، پھر اب آزادی کی جنگ کے لیے باہر نکلے تب بھی کچھ نہیں کر سکے۔ تو وہ انقلاب تو جن کے اندر انقلاب کا بیچ میں شعلہ تھا وہ چنگاری تو پہلے ہی بجھا دی، اب حقیقی انقلاب کی طرف میں تو بڑا مایوس ہو چکا ہوں، ملک میں انقلاب تو نہیں آئے گا۔